फ़िदा दिल हूँ। आप डेली मैदान देख रहे हैं। खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर मौजूद हूँ और जैसे कि आप देख रहे हैं कि कन्वोकेशन है, मेहनत का फल डिग्री की सूरत में मिला है। ये महज कागज़ का पुर्जा नहीं है। एक स्टूडेंट मुझे नज़र आए हैं और वो अपने वालिद साहब के साथ मौजूद हैं और अच्छी बात यह है कि वो अपने रिवायती लिबास में मलबूस हैं और ये वो लोग होते हैं कि जो अपनी रिवायात नहीं छोड़ते, अपना कल्चर नहीं छोड़ते और अपनी पहचान नहीं छोड़ते। पहले स्टूडेंट साहब से बात कर लेते हैं। अपना तारुफ कराइए। डॉक्टर गुलाम हुसैन मेरा नाम है। खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हूँ। अभी जो रिसेंट मुझे मिला है गोल्ड मेडल अल्हम्दुलिल्लाह, वो मास्टर इन मस्कुलोस्केलेटल रिहैब साइंसेस में मिला है और इस कामयाबी का जो क्रेडिट है वो अब मैं अपने टीचर्स, फ्रेंड्स और ख़ासकर मैं अपने वालिदैन को देता हूँ कि उनकी बदौलत मैं इस काबिल बना के मैं ये गोल्ड मेडल हासिल। आपके वालिदैन पढ़े हुए हैं? नहीं, मेरे वालिदैन जो है वो दोनों इलिटरेट है, पढ़े नहीं है। तो ये कैसे हुआ मुमकिन कि मतलब पढ़े लिखे नहीं हैं आपके वालिदैन और आप इस मकाम तक पहुँचे हैं? बस ये तो मेरी अपनी मेहनत थी और उन लोगों का जो एक हौसला था, उन लोगों का जो एक कंटिन्यू सपोर्ट था, उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं इस मकाम पे पहुंचा हूँ। और उधर ज़्यादा रहे हैं अपने वज़ीरिस्तान में या? मैं तो मतलब मैट्रिक के बाद यहाँ आया हूँ एजुकेशन के लिए, लेकिन फैमिली सारी वहाँ रहती है। अच्छा, तो इनसे भी ज़रा बात कर लेते हैं। मुशरा सलूम नेदा हाजी साहब सरंगे दा जज्बाब दर पेश पे दोशला चे खपल बच्चों ने तो आला तालीम वेरके तक दस्तू च अल्हम्दुलिल्लाह ज़ जनूबी वज़ीरिस्तान सरा ताल्लुक़ लार कुम दे वज़ीर सरा ताल्लुक़ लार ये मिजरा पसमानदा इलाका दो अल्हम्दुलिल्लाह बस दामो आज़म वक्त च जो पदक बाची बंदे तालीम का खपला देवेले नु हासिल करा ओ खपला खो द मिज दे प्लूर दे निका वक्ती नाविल का द मिज जिमाउर खाल ख्वागाओ स्कूलिना नहीं, कॉलेजिना नहीं, कॉलेजिना नहीं विस दे वनाला काडरा पसमानदा दो न कॉलेजिना शतान तशाइस्ता बिया चवी है पाके टीचरून नवी विस खबर दादू च दा जनका यू खपल शाउको बल अल्हम्दुलिल्लाह खपल मेहनत सरा द स्तर वरासद ओ द खर्च पुजुर वरासद ओ जविस द दनादार स्क्वायर्स कमा च मिसाल दायदा दास्त कुछ मुद हकमत न तनखा मिंदला دا یو قسم په د بنده د الله پاک ذمہواره شوه د انسانونو خدمت وکړو او د ارومنه د ځون بچکاوي او ان شاء الله دا دنیا پانی دو مشتل زنه راونی تو ته شي کاروبار کړ مو خو جی زمیندار کړل لکه افورد کوله د شلا چې د تعلیمي اخراجات برداشت کړي او ان شاء الله مو پیرا کاول خدای پاک وسیلار ته جوړاوله د هر الوري الله پاک یو سبب جوړوه و مطلب دا چې د خرڅه خدای پاک پیرا کاوله هم او تو سیدا غنی چې تعلیم یو داسې ذریعہ دو چې پیغه په ذریعہ باندې نو نسل مش قوم مش ملک چکیم دا مش وطن چکیم دا هغه پرمختګ کوي شي مخشت لای شي دا خو جی داستو چې پاکستان سره مخ کې دا یو بیړای ټیپک وو د چکلا د امریکای د ریس جنگولګ په افغانستان کې بیا کلشنکوف روګار شو وس دا ور داستای چې د سنس داور دی د باټن داور دی چې تعلیم د نوی په بازور کې نشه ګرځیدلای او یو بادشاہي پتخه کولای نشي وس تعلیم دمره ضروری دی دمره چې کازه دا وس نسل تا فکر کما چې مثال تعلیم د نوی په هوټل کې د نه لګاوي د هوټل مزدورانه درکوي خو زه د خپل حکومت نه د افیل ک د گورنر صاحب نه چې دا کیمه پسمانده لاکی دل کاټل او جنسي دی وس 8 شول د میر جنسي گو شکړه دا ته د دای ترقی ورکو د تعلیم د سکولي د کالجی لکه دا ډیر به واسه خلک ته یو خو اپریشن ډیر مربوط ک چکلا پاوز اپریشنین اپ ک وکل به کورا شول ماجر شول وس په ماجرتو بند شپه تراوی او زه دا فیل کما چې د میش خپل د جنسي پند دا او جنسي تا وراسوي کالجینا د په جوړ کو سپټالینا د په جوړ کو او دانن چې څورا ډاکټرون پاریخ شول یا میډیکل یو خاصتل یا مثال نامینه یو خاصتل دا تازه دا خوشخبری ورکاو ما چې په دا بندو توس د قیامت پر ورځ غوړې نیولې وي توس خپل علوله ډپټی کې علوله تنخی وخله د انسانونو خدمت کې چې مستقبلم کښلای روشي او د توسو بچون کښلی وي چې څوک د اروم ناچار وخلی دغه بچون تا وکسسته مش توس لیدلې دي او زه د اپیل کوم ټول ډاکټرون ته وزوړه تا و نوي تا چې توس خپل ډپټی ته توجه ورکړي د پاکستان ډیر سخت غریب خلک دی هیڅ واسی نشته او زه د گورنر صاحب نه دا فیل کما چې د میر دا وته جنسي ته د سکولینا او ډیمینا یې بم په وچاول کې دی مجرتوب وک
او زه دا هغه ورکوم مرسکویر چې انشاءالله د تو قیامت په دا جنسه باندې خوشحالی وي چې دا نمیږه د وزیرستان کسا پشاور کسا 3500 د یوه سوارلی کریادو چې ونه نارڅی و پشاور ته دا آن جان 7000 روپۍ لاګي دا سټوډنټ مثال پلوري بیمور شي په کلی کې مړای وشي دا رڅی دغه واجه نه چې مثال ول سہولت نشته او دلته دای خرڅه برداشت کوي بیو دا روغ رانځي دا سہولیات را پچار دي چې ویرا دا سہولیات د مش په وطن کې کله دغه افسرونو موجوده افسرونو غوړه په نیولې وي کسا دغه غل کې سرومیش برابر وي چې کله دای مشته پیرا سہولت را ठीक तो आप ये बताइए कि आपके वाले साहब रिवायती लिबास पहने हुए रिवायती पगड़ी पहने हुए आपको आज फ़ख्र महसूस हो रहा है? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो अपने दोस्तों से आपने इनका तारुफ कराया है? जी बिल्कुल कराया है। मैं तो ये चाहता था कि गवर्नर साहब से मैं कहूँ कि मेरा ये जो गोल्ड मेडल है ये इसको पहना दे, क्योंकि क्रेडिट मैं इसको देता हूँ इस गोल्ड मेडल का, लेकिन चूंकि वो सिक्योरिटी वालों ने मना किया तो मजबूरन मैंने खुद वो वसूल किया। जी नाजरीन, आपने बाप बेटे को देखा, बेटे को बाप के ऊपर फ़ख्र है और बाप को बेटे के ऊपर फ़ख्र है, और मुझे भी फ़ख्र हो रहा है कि इनसे मैंने बात की और इनके ख़यालात जाने और आप तक पहुँचाए। बहुत शुक्रिया।